बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करबला। यह कोई महज एक तारीखी वाक़या नहीं, बल्कि इंसानियत, सब्र, हिम्मत और तौहीद की अजीम अलामत है। यह वह नाम है जिसे सुनते ही रगों में लहू तपने लगता है, दिल कांप जाता है, आंखें अश्कबार हो जाती हैं और जुबान पर बेख्तियार या हुसैन निकलता है। करबला वह मंजर है जहां जुल्म ने अपनी तमाम सरहदें पार कर दी, लेकिन सब्र और सच्चाई ने कभी अपने दामन से अदल और हक को गिरने नहीं दिया। जब यजीद ने खिलाफत को ताज व तख्त की हुकूमत बना दिया और अपने नफ्स को इस्लामी उसूलों पर तरजीह दी, तब मदीना की पाक सरजमीन से एक आवाज उठी, हम जैसे उसके जैसे की बैत नहीं करते। यह आवाज थी सैयदुश-शुहदा, इमाम आली मकाम हजरत इमाम हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की। उन्होंने सियासी चुप्पी को तोड़कर वह पैगाम दिया जो आज भी दिलों की दुनिया में इनकलाब लाता है। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को मदीना छोड़ना पड़ा क्योंकि वहां की फिजा हक की नहीं, तज़ल्लुल और जुल्म की हामी बन चुकी थी। मक्का आए, वहां भी जब खतरा बढ़ा तो इहराम को जंग के लिबास से बदलकर अपने अजीजों के साथ निकल पड़े उस सफर पर जो दुनिया की सबसे पाक कुर्बानी की तरफ जाता था। उनका मकसद जंग नहीं था, इस्लाह थी। उनके हथियार नहीं थे, बस किरदार था। जब करबला पहुंचे तो वहां यजीदी लश्कर पहले ही मौजूद था। पानी बंद कर दिया गया। बच्चों की प्यासी आंखें आसमान की तरफ देख रही थीं। अलतश की सदा गूंज रही थी, मगर इमाम ने एक बार भी अल्लाह से शिकायत नहीं की। करबला की तपती रेत, दिन की धूप, रात का सन्नाटा और प्यास का आलम, यह सब शहादत के रंगों को और गहरा कर रहा था। हजरत अब्बास अलमदार जब मशकीज़ा लेकर फुरात की तरफ बढ़े तो उनके बाजुओं में सिर्फ ताकत नहीं थी, बल्कि वफा भी थी। जब पानी उनके सामने था तो उन्होंने कहा, ए आबे फुरात, अब्बास की वफा को आजमा मत, मैं प्यासा ही लौट जाऊंगा, मगर हुसैन के बच्चों के बिना नहीं पीऊंगा। और फिर कैसे उनके हाथ कटे, लहू बहा और मशकीज़ा टूटा। यह वो मंजर है जिसे सुनकर पत्थर भी पिघल जाए। हजरत अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, जो हूबहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल व सीरत लिए हुए थे, जब मैदान में उतरे तो इमाम की आंखें भर आईं। जंग से पहले जब आवाज आई, बाबा प्यास बहुत लगी है, तब हुसैन ने अपनी ज़बान उनके मुंह में रख दी और कहा, बेटा सब्र करो, जल्द रसूल तुम्हारा इस्तकबाल करेंगे। जंग के बाद जब अकबर की लाश उठाई गई तो हर हुस्न, हर जवानी, हर मोहब्बत का राह उठी। इसी तरह हजरत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, जो सिर्फ 13 साल के थे लेकिन जन्नत की उम्र ओढ़े हुए, जब इजाजत मांगने आए तो इमाम का दिल कांप उठा। लेकिन जब कासिम ने कहा, क्या मैं हक की राह में शहीद होने के लायक नहीं हूं, तब इमाम ने आंखों में आंसू भरकर बेटे की तरह विदा किया। उनका जिस्म टुकड़े टुकड़े कर दिया गया, लेकिन उनका हौसला आसमान तक पहुंच गया। इसी कड़ी में सबसे छोटा किरदार है हजरत अली असगर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, महज 6 महीने के मासूम। जब इमाम ने उन्हें गोद में लेकर दुश्मनों से कहा, अगर मुझ पर रहम नहीं तो इस मासूम पर पानी दे दो, मगर जवाब में तीर चला और अली असगर का गला छलनी हो गया। इमाम ने उस मासूम की लाश को आसमान की तरफ उठाया, मानो कह रहे हों, ऐ मेरे रब, यह भी तेरी राह में कुर्बान। इन सब कुर्बानियों के बाद जब इमाम हुसैन आखिरी बार मैदान में उतरे तो उनका जिस्म ज़ख्मी था, मगर दिल में तौहीद थी, ज़बान पर कलिमा था। जब उन्होंने सजदा किया तो वह सजदा इस्लाम की हिफाजत का सबसे ऊंचा सजदा बन गया। करबला के मैदान में जब हर लाश बिछ गई, हर खैमा जल गया, हर जुबां खामोश कर दी गई, तब भी आवाजें बाकी थीं। ये आवाजें तलवारों से नहीं बल्कि सब्र से उठीं। ये आवाजें थीं बीबी ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा और इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की।
کربلا کی اس ماتمی سرزمین سے جب انہیں قید کر کے کوفہ اور پھر شامی دربار کی طرف لے جایا گیا، تب ظالموں کو یہ گمان تھا کہ اب سب خاموش ہو گیا۔ لیکن انہیں کیا پتا تھا کہ حسین کا سر کٹا ہے، آواز نہیں۔ جب اہل بیت کو کوفہ لایا گیا تو وہاں کی فضا میں سناٹا تھا۔ لوگ اپنے گھروں کے پردوں کے پیچھے سے دیکھ رہے تھے، کچھ غلط فہمی میں تھے کہ شاید بغاوت کرنے والے ہار کر آئے ہیں۔ لیکن جیسے ہی بی بی زینب نے اپنے لرزتے ہونٹوں سے کوفہ والوں کو للکارا، کیا تمہارے دل سخت ہو گئے ہیں؟ کیا تم نے رسول کی اولاد کے ساتھ یہ سلوک دیکھا اور خاموش رہے؟ تو ایک سیلاب سا آ گیا۔ لوگ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ کوفہ سے آگے سفر شروع ہوا، رسیوں میں بندھی بیبیاں، کانٹوں بھرا راستہ، جلتے خیمے کی راکھ اور سامنے دمکتے درباروں کی روشنی۔ جب یہ قافلہ شامی دربار میں داخل ہوا، تب یزید اپنے تخت پر بیٹھا تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ اب وہ جیت گیا ہے، لیکن وہ کیا جانے کہ سامنے حسین کی بہن زینب کھڑی تھی۔ جب بی بی زینب دربار یزید میں کھڑی ہوئیں تو ان کا لہجہ زخمی تھا، لیکن لہو سے زیادہ گرم تھا۔ انہوں نے کہا، اے یزید، کیا تجھے لگتا ہے تو نے ہمیں ختم کر دیا؟ قسم ہے اللہ کی، تو ہمیں مٹا نہیں سکتا۔ ہمارے لہو سے تجھے تاج ملا، لیکن یاد رکھ، یہ تاج بہت جلد خون میں ڈوب جائے گا۔ بی بی زینب کی اس تقریر نے یزید کے دربار کو لرزا دیا۔ وہاں موجود لوگ رونے لگے اور بہتوں کے دلوں میں حسین کی محبت نے جگہ بنا لی۔ اسی دربار میں امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، بیمار، کمزور مگر ہمت سے بھرپور۔ جب انہیں اجازت ملی تو انہوں نے وہ تقریر کی جو تاریخ میں سنہرے الفاظ میں درج ہو گئی۔ انہوں نے کہا، اے لوگو، میں وہ ہوں جس کا دادا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس کی ماں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اور جو حسین کا بیٹا ہے۔ کیا تم جانتے ہو کہ کربلا میں کس کی گردنیں کٹیں، کس کے لہو سے زمین رنگی گئی؟ اس تقریر نے شامی عوام کو جگا دیا۔ بہت سے لوگ توبہ کرنے لگے، بہتوں نے یزید کی حکومت سے نفرت کرنا شروع کیا۔ کربلا کا آج کے انسان کے لیے پیغام۔ کربلا محض ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ ہر دور کی حقیقت ہے۔ جب بھی ظلم بڑھے گا، جب بھی حق کی آواز دبے گی، جب بھی کسی عباس کو وفا نبھانی ہوگی، کسی زینب کو سچائی بولنی ہوگی، کربلا پھر زندہ ہو جائے گی۔ آج بھی دنیا کے ہر کونے میں حسینی دل دھڑکتے ہیں، جو مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، جو حق کے لیے آواز بلند کرتے ہیں، جو ظالموں کے آگے نہیں جھکتے، وہ سب حسینی ہیں۔ اور جو ظلم کرتے ہیں، جال، دھوکہ، لالچ اور جنگ سے کام لیتے ہیں، وہ یزیدی ہیں، چاہے تاج پہنیں یا کرسی پر بیٹھیں۔ کربلا کا پیغام یہ ہے کہ حق اکیلا ہو سکتا ہے مگر کمزور نہیں۔ قربانی جسم کی نہیں، کردار کی ہوتی ہے۔ ہمت اور صبر سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہوتی۔ عورت اگر زینب بن جائے تو تختوں کو ہلا سکتی ہے۔ کربلا اور ہماری زندگی۔ ہر شخص کی زندگی میں ایک کربلا آتا ہے، جہاں وہ یا تو حق کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے یا ظالم کی بیعت کرتا ہے۔ ہمارے گھروں میں، دفتروں میں، سماج میں، جہاں کہیں بھی انصاف کی ضرورت ہو، وہاں ہمیں حسینی بننا ہوگا۔ اگر ہماری زبان پر سچائی نہیں ہے، اگر ہم مظلوم کی مدد نہیں کرتے، اگر ہم ظالم سے ڈرتے ہیں، تو ہم کربلا سے کچھ نہیں سیکھے۔ کربلا یہ نہیں سکھاتا کہ سر جھکا کر جیو، یہ سکھاتا ہے کہ سر اٹھا کر مرو اگر حق کے لیے ہو۔ آخری پیغام۔ آج جب ہم یا حسین کہتے ہیں تو یہ بس غم نہیں ہوتا، یہ ایک انقلاب ہوتا ہے۔ یہ پیغام ہوتا ہے کہ ہم حسینی ہیں، نہ جھکنے والے، نہ بکنے والے، نہ ڈرنے والے۔ ہم وہ ہیں جو حق کے لیے ہر دور میں آواز اٹھاتے رہیں گے۔ کربلا مٹتی نہیں، حسین مرتے نہیں۔
जुल्म टिकता नहीं, सच हारता नहीं। या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। प्यारे नाजरीन, हमारे आका सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, दीन का इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है। यानी हम सब पर यह जिम्मेदारी है कि हम दीन को समझें, सीखें और उस पर अमल करें। इस्लामी तालीम से दिलों को रोशनी मिलती है और जिंदगी की राहें आसान होती हैं। हमारा यह चैनल इसी मकसद से है कि आप तक सही और मुस्तंद दीनी मालूमात पहुंचती रहें। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी जिंदगी दीन की रोशनी से चमके तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दीनी बातें दूसरों तक पहुंचाने का नेक काम करें, क्योंकि दीन की बातों को आगे बढ़ाना सवाबे जारिया और दो जहानों की कामयाबी का जरिया बनता है। तो इसे अपने अजीजों, दोस्तों और रिश्तेदारों तक जरूर शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।